बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्ज़ा। हुजूर वाला, ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं, लेकिन इस दुआ के साथ कि आप जहां हों खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों और तंदुरुस्त हों। जनाब, बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है, इतना खौफनाक, इतना बड़ा सानिया हो गया, इतना खौफनाक वाकया हो गया। एक लड़की को ना सिर्फ कत्ल किया गया, 2.5 साल के उसके बेटे के सामने उसके जिस्म के टुकड़े किए गए। अभी भी कुछ लोग हैं जो कि सोशल मीडिया पर बैठकर ये बात कह रहे हैं कि जो कदीर की वालिदा हैं उनको इस्तेमाल किया गया, उनकी ऐसी खास गलती थी नहीं। और माँ तो माँ होती है, वो कभी भी अपने बच्चों का बुरा नहीं चाहती। आज मैं आपको बताता हूं कि दौरान तफ्तीश जो ये कदीर की माँ है, सुगरा और यास्मीन, इन्होंने दौरान तफ्तीश क्या क्या इंकिशाफात किए, क्योंकि इन्होंने जो अपनी पूरी प्लानिंग बताई है ना, ये आज से नहीं, ये एक तवील अरसे से ये सोच के बैठे थे कि ये काम इस तरह से सरंजाम देना है, इस सारे प्लान को इस तरह से एग्जीक्यूट करना है। ये फिल्में देख के बैठे हुए थे, ये वेब सीरीज देख के बैठ गए थे। इन्होंने बाकायदा पूरी रिसर्च की थी कि अगर किसी को गला घोट के मारा जाए और उसके बाद उसकी लाश को छोड़ दिया जाए तो फिर उसका खून नहीं निकलता अगर उसके जिस्म को काटा जाए। ये बात मैं नहीं कह रहा, ये दौरान तफ्तीश इन दोनों ने खुद इंकिशाफ किया। इनसे पूछा गया, जो दौरान तफ्तीश इनसे सवाल किया गया कि भाई कत्ल तो गोली मार के भी किया जा सकता है ना, क्योंकि अक्सर सवाल लोग ये करते हैं, मुझसे इंस्टाग्राम पर भी लोग ये सवाल कर रहे होते हैं कि यार कत्ल चले करना था, एक उसको जस्टिफाई कोई नहीं कर सकता, लेकिन इतनी बेदर्दी से मारना। मतलब इन्होंने गर्दन से नीचे और पैरों से ऊपर के जो जिस्म होता है, धड़ होता है, उसके इन्होंने दो हिस्से किए, कसाई की तरह इन्होंने ज़ारा की जिस्म को काटा है। जिस तरह से कसाई जानवरों को काटता है ना, उस तरह से इन्होंने बाकायदा इसके जिस्म के हिस्से बनाए हैं, 4 अलग अलग बड़े हिस्से बनाए, बोरियों के अंदर भरे। तो इनसे पूछा गया कि भाई गोली मार के मार देते, क्या ऐसा क्या तुम लोगों ने इतनी नफरत कहाँ से लेकर, इतना बोझ, क्या सिर्फ इसकी वजह यह थी कि वो अपनी बीवी के अकाउंट में पैसे भेज रहा था? इन्होंने बताया कि जनाब हमने बाकायदा जो ये प्लानिंग की थी, ये कुछ वीडियोस को देख के की थी, कुछ मूवीज को, कुछ वेब सीरीज को देख के की थी। ये दोनों खवातीन जो देखने में घरेलू खवातीन नजर आती हैं, मतलब किचन का काम, बच्चों का काम, शौहर का काम, घर के बाहर की जिंदगी का इनको नहीं पता होता। इन दोनों ने जो प्लानिंग की हुई थी ना, आपके अपने होश उड़ जाएंगे, क्योंकि पुलिस को भी अपने कानों पर यकीन नहीं हो रहा था कि ये दो खवातीन जो घरेलू लगती हैं, इन्होंने इतनी प्लानिंग करके बैठे हुए थे। इन्होंने कहा कि जनाब हमने ये देखा कि जब किसी को कत्ल किया जाता है तो अगर उसका सांस घोट के उसको मारा जाए, उसके चेहरे पर तकिया रख के, मतलब वो उसकी सांस रोक के उसको मारा जाए, गला दबा के या सांस रोक के, और उसके बाद उसकी लाश को छोड़ दिया जाए। अच्छा, मैं नहीं जानता इस बारे में, क्योंकि ये खुद ही इंकिशाफ कर रहे हैं, ठीक है, और मैं ऑब्वियसली ना मेडिकल फील्ड से हूँ तो मुझे इस चीज़ का इतना नहीं है। आप लोग बता दीजिएगा अगर आप मेडिकल फील्ड से ताल्लुक़ है। इन्होंने कहा कि उसके बाद, मरने के बाद, उसका जो जिस्म होता है, उसकी जो लाश होती है, उसको अगर छोड़ दिया है कुछ देर के लिए और उसके बाद उसके जिस्म को काटा जाए तो उसके पास से खून नहीं निकलता है, या तो कम निकलता है या तो निकलता ही नहीं। अब सोचिए, ये दोनों माँ बेटी, जिनके बारे में कुछ लोगों का बड़ा एक सॉफ्ट सा परसेप्शन है, वो ये कह रही हैं कि जनाब हमने ये प्लान करके रखा हुआ था कि इसको गला दबा के मारेंगे, इसकी लाश को छोड़ देंगे 4-8 घंटे के लिए और उसके बाद इसके जिस्म के टुकड़े करेंगे तो खून नहीं निकलेगा। लेकिन जब इन्होंने काटना शुरू किया तब खून निकला, तो ये लोग और घबरा गए। फिर ये कमोड पे लेके गए और उसके बाद वहां पे इसकी गर्दन लगी। इनसे एक और ये सवाल किया गया कि भाई ये तो 13 किलोमीटर दूर जाके तुम लोगों ने ये 5 बोरियां फेंकी थी, इसके पीछे क्या लॉजिक, क्या साइंस थी? तो उन्होंने कहा कि हमने जो प्लान बनाया था वो ये था कि ये, इस पे हम पहले भी बदचलनी का इल्ज़ाम आयद कर चुके हैं, पहले भी ये बोल चुके हैं कि जनाब ये अपने घर से गई है, ये कुछ लड़कों के साथ मिलती है, 1-2 लड़कों के नाम भी इन्होंने बताया कि उसके साथ इसके बड़े नाजायज़ किस्म के ताल्लुकात थे। तो हमने ये सोचा था कि इसको हम गायब कर देंगे और कहेंगे कि जनाब ये तो फरार हो गई, अपने पैसे लेके, अपने जो जेवरात लेके, तमाम चीज़ें लेके ये फरार हो गई है, और उसके बाद हम इसकी जो लाश है ना, गर्दन लग के इसकी लाश के टुकड़े करके 13 किलोमीटर दूर फेंक देंगे। और आज नहीं, 3 महीने, 6 महीने, 1 साल, 2 साल के बाद जब ये बरामद भी होता है तो किसी को ये पता नहीं चलेगा कि ये ज़ारा के। कौन ये सोचेगा कि 13 किलोमीटर दूर ला के लाश फेंकी? ये इन्होंने बाकायदा ये प्लान किया और उन्होंने कहा कि जनाब जब लाश भी बरामद होगी तो कोई उसकी पहचान नहीं कर सकेगा, क्योंकि गर्दन तो इन्होंने अलग कर दी थी, उसके चेहरे को तो जला दिया था इन्होंने, और जलाने के बाद ये सोच रहे थे कि इसकी पहचान हो नहीं सकेगी। और जब इनके पास आके ज़ारा के वालिद बैठे और सुगरा का भाई आके बैठा तो इन्होंने कहा कि भाई ये खुद भाग गई है, हमें थोड़ी पता।
پھر انہوں نے فون کیا قدیر کو اور کہا کہ تمہاری بیوی کسی کے ساتھ بھاگ گئی ہے اور تمہارا جو سسر ہے وہ آ کے ہم پہ 10 قسم کے الزامات لگا رہا ہے. یہ گھریلو خواتین نے پلاننگ کر کے بیٹھی. کل ان کو جب عدالت کے اندر پیش کیا گیا نا، ان کو جوڈیشل کر دیا گیا، یعنی ان کو جیل بھیج دیا گیا. ان سے تفتیش مکمل کر لی ہے اور ان کو اب جیل بھیج دیا گیا ہے. تو ان کے چہرے پر ندامت تو چھوڑیے، افسوس کا بھی کوئی ایک ایلیمنٹ ہوتا ہے نا کہ یار مجھ سے یہ غلط ہو گیا. آپ غصے میں کچھ کام کرتے تو آپ کو کہتے ہو یار نہیں میں نے کچھ غلط بول دیا، میں نے کچھ زیادہ بول دیا، مجھے افسوس ہو رہا ہے. ان کے چہرے پر افسوس بھی نہیں تھا. ان سے کچھ صحافیوں نے سوال کرنے کی کوشش کی تو انہوں نے آگے سے اس کو دھکے دینے شروع کر دیے. پولیس کی حراست کے اندر آپ سوچئے کہ یہ کس حد تک جا رہا ہے، کس حد تک یہ بدتمیزی کر رہا ہے. مجھے واقعی میں نہیں اندازہ تھا کہ یہ ایک ڈسکا، زیادہ بڑا تو علاقہ ہے نہیں سیالکوٹ ڈسکا کا، اس کے ایک چھوٹے سے گھر میں رہنے والے یہ 2 خواتین، ان کو کیسے پتا ہوگا کہ یار یہ اتنا سب کچھ پلان کرنا ہے، اتنی ساری چیزیں کرنی ہے، اس طریقے سے کاٹنا ہے. انہوں نے کاٹنے کا طریقہ کار جسم پہ نشانات لگائے انہوں نے کہ یہاں سے کاٹنا ہے، ایسے کاٹنا ہے، ایسے کاٹنا ہے. یار یہ سفاکیت، شیطانیت، اس سے کم نہیں ہے یہ معاملہ. یہ ایسا نہیں ہے کہ آپ نے غصے میں کسی کو کچھ کر دیا ہو، غصے میں آپ نے یہ کر دیا ہو. نہیں، یہ انہوں نے پری پلان طریقے سے کیا ہے اور یہ انہوں نے دوران تفتیش یہ تمام چیزیں انکشاف کی ہیں. اور اس کی وجہ صرف یہ نہیں ہے کہ بھائی اکاؤنٹ کے اندر پیسے بھیجنے تھے، یہ وجہ نہیں ہے. یہ تو آپ کو بتائی جا رہی ہے نا وجہ کہ بھائی یہ صرف یہ وجہ تھی، اس لیے ہم نے کر دیا. بوس یہ چاہتے تھے کہ زارا سے اس کی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے علیحدگی ہو جائے. اور میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں، پولیس اب قدیر سے بھی سوال کر رہی ہے کیونکہ جب انہوں نے فون ریکارڈ چیک کیے، واٹس ایپ کے اسٹیٹس چیک کیے، ساری چیزیں، تو آخری کال تو ہوئی بھی تھی جس رات کو یہ سارا معاملہ ہوا، یعنی زارا کو موت کے گھاٹ اتارا ہے، اسی رات کی زارا کی قدیر سے بات ہوئی ہے اور طویل بات ہوئی ہے. اب ظاہر سی بات ہے، وہ ایک کامن سینس کا سوال ہے یار کہ آپ کو پتہ ہے کہ آپ کے جو گھر والے ہیں وہ اتنے کوئی شیطانیت سے بھرپور ہیں، اتنے سفاکیت سے بھرپور ہیں، اتنے جلاد ہیں کہ وہ اپنی بیٹی کو مار کے کھا گئے اور آپ کی بیوی کو کہاں چھوڑیں گے. تو آپ نے ایسے گھر کے اندر اپنی بیوی کو کیوں بھیجا، اپنے بچے کو کیوں بھیجا؟ یہ وہ سوالات ہیں جو کہ قدیر سے کیے جائیں گے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ قدیر اس سارے معاملے کے اندر ملوث ہوگا، لیکن نیگلیجنس ایک ہوتا نا کہ آپ نے لاپرواہی برتی ہے. آپ زیادہ میچور ہو سکتے تھے، آپ زیادہ اچھے اپروچ کے ساتھ اس کیس کو یا اس سارے معاملے کو ہونے سے بچا سکتے تھے. کیونکہ دیکھیں ساس بہو کے معاملات ہر گھر کے اندر ہوتے ہیں، ننند اور بھابھی کے معاملات بھی ہر گھر کے اندر ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کو کس طرح سے ٹیکل کرنا ہے، اس کو کس طرح سے لے کے چلنا ہے، یہ مرد کی ذمہ داری ہوتی ہے. آپ وہاں بیٹھے ہوئے ہو اور آپ کی بیوی اتنا سونا لے کر آئی ہے، اتنا پیسہ لے کر آئی ہے، کیوں لے کر آئی ہے؟ آپ کی بیوی نے ایک آپ کے گھر کے اندر آ کے بیٹھ گئی، اور سب سے امپورٹنٹ بات ایک ایسے گھر میں جہاں پر آپ کو پتہ ہے کہ پہلے بھی 2 سے 3 لوگ مر چکے ہیں، اور ایسے مرے کہ کسی کو کچھ پتہ ہی نہیں. خیر جناب، میں کوشش کروں گا کہ نیکسٹ ویڈیو کے اندر جو ان کے درمیان لاسٹ بات ہوئی ہے وہ بات بھی پولیس کو پتہ چلی ہے، آبویسلی تمام ریکارڈ اب موجود ہوتا ہے، وہ بات چیت کیا ہوئی انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کو پوری ڈیٹیل بتاؤں گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.